पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस से निपटने के लिए हमा वक्त तैयार। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का गुजरांवाला और सियालकोट गैरिसन का दौरा, फॉर्मेशन की ऑपरेशनल तैयारी और जंगी इस्तेदाद बढ़ाने के इकदामात पर ब्रीफिंग। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का फील्ड ट्रेनिंग एक्सरसाइज और जदीद सिमुलेटर ट्रेनिंग सहूलत का मुशाहिदा। उनकी जानिब से कहा गया कि दुश्मन की हाइब्रिड मुहिम इंतहा पसंद नजरिया तकसीम पैदा करने वाले अनासर से निपटने के लिए तैयार हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का गुजरांवाला और सियालकोट गैरिसन का दौरा। फील्ड मार्शल को फॉर्मेशंस की ऑपरेशनल तैयारियों और जंगी सलाहियतों में इजाफे के लिए इकदामात पर ब्रीफिंग। ASPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने फील्ड ट्रेनिंग एक्सरसाइजेज और जदीद सिमुलेटर ट्रेनिंग सहूलत का मुशाहिदा किया। फील्ड मार्शल ने फॉर्मेशन की आला पेशावराना मेयार और मजमूई तैयारी की तारीफ की। फील्ड मार्शल ने टेक्नोलॉजी से हम आहंगी की अहमियत पर जोर दिया। कहा कि जदीद जंगी माहौल में हालात से बाखबर रहना और बर वक्त फैसले करना नागुज़ीर हैं। फील्ड मार्शल ने अफसरान और जवानों से गुफ्तगू की और इनके बुलंद हौसले और कौमी सलामती के लिए गैर मुतज़लज़ल अज़्म को सराहा और सख्त मकसद पर मबनी तरबियत की अहमियत पर जोर दिया। फील्ड मार्शल ने कहा कि पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस, इंतहा पसंदाना नजरियात और कौमी इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाने वाली तकसीम पसंद कुव्वतों से निपटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार और पुरअज़म है। गुजरांवाला पहुँचने पर चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज का इस्तकबाल कोर कमांडर गुजरांवाला ने किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, हुकूमत संभाली तो महंगाई बेकाबू थी, पॉलिसी रेट मईशत को मफलूज कर चुका था, कारोबारी सरगर्मियां जमूद का शिकार थी, बेहतरीन हिकमत अमली के साथ चैलेंजेस का मुकाबला किया। अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान बहरान से निकल चुका है, हमारे मौशी अशारिये बेहतर हो चुके हैं, रेगुलेटरी फ्रेमवर्क का इजरा क्वांटम जंप की हैसियत रखता है। वो नेशनल रेगुलेटरी रिफॉर्म्स की इफ्तिताही तकरीब से खिताब कर रहे थे। When we took over the reins of this government back in March 2024, our economy was in a very difficult situation. We were at the verge of financial default, but we did not lose hope. Of course, these were very scary challenges, right looking into our faces through outstanding teamwork, excellent planning and untiring efforts. Alhamdulillah, Pakistan is economically out of woods. IMF approving Pakistan's $1.2 billion tranche. This regulatory framework launch, I think, is a quantum jump. And this will facilitate our business community, our industry, our agriculture, कि बलूचिस्तान के ज़िला बारखान और अतराफ में ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 5 रिकॉर्ड की गई है, जबकि ज़ेर ज़मीन गहराई 25 किलोमीटर थी। ज़लज़ले का मरकज़ बारखान से 30 किलोमीटर दूर मशरिक में था। बलूचिस्तान के ज़िला बारखान और अतराफ में ज़लज़ले के झटके, ज़लज़ला पैमा मरकज़ के मुताबिक ज़लज़ले की शिद्दत 5 रिकॉर्ड की गई। ज़ेर ज़मीन गहराई 25 किलोमीटर थी, जबकि ज़लज़ले का मरकज़ बारखान से 30 किलोमीटर दूर मशरिक में बताया जा रहा है। वफाकी वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कि कभी किसी को चोर, गॉड फादर और गालम गलोच नहीं की गई थी। किसी सियासी जमात ने IMF को खत नहीं लिखा था। PTI ने मुल्क और मईशत को शदीद नुकसान पहुंचाया। उन्होंने मजीद क्या कहा, आपको सुनवाते हैं। मुखालफत को कभी दुश्मनी में तब्दील करके किसी ने यह नहीं कहा था काश पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाए। किसी सियासी जमात ने आज तक IMF को लेटर नहीं लिखा था कि पाकिस्तान की इमदाद इस बुनियाद पे ना की जाए कि हमारे मुखालिफ जो हैं वो बरसर इक़्तिदार हैं, इसलिए पाकिस्तान की इमदाद ना की जाए। ये कभी नहीं हुआ था कि किसी को कहा जाए कि एक दूसरे की खुशी गमी में शरीक ना होना, ये चोर है, ये डाकू है, ये माफिया है, ये गॉड फादर है, ये फलां है। जो नई नस्ल है इसके जहनों में एक जहर भरा गया और एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत मिसकंसेप्शन पैदा किए गए उस नवाज शरीफ के बारे में। इस मुल्क के अंदर डेवलपमेंट, तामीर और तरक्की चप्पा चप्पा नवाज शरीफ और नवाज शरीफ की पार्टी, नवाज शरीफ की खानदान की छाप है इसके ऊपर। पेशावर से लेके कराची तक, गिलगित से लेके गवादर तक, चप्पे चप्पे पर जो तख्तियां लगी हैं उस पे मेमारे पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ का नाम मौजूद है। और आज भी वो खिदमत का सफ़र मरकज़ में उनके भाई मियां शहबाज शरीफ बड़े ऐसे तरीके से लेके चल रहे हैं और उनकी साहबजादी पंजाब के अंदर मरियम नवाज शरीफ साहिबा बहुत अच्छे तरीके से लेके चल रही हैं। और वज़ीर इत्तेफ़ाक़ ख्वाजा आसिफ ने कहा कि फैज़ हमीद बानी PTI के प्रोजेक्ट हेड थे। फैज़ हमीद पर और भी इल्ज़ामात हैं जिन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। फैज़ हमीद मुल्क के साथ भयानक खेल खेल रहे थे। उसके बराह रास्त बेनिफिशरी फैज़ हमीद और बानी PTI थे। साजिशी अनासर अब भी बानी PTI को लाने की कोशिश कर रहे हैं।
جنرل فیض کی نگرانی میں عمران خان کو برسر اقتدار لایا گیا. جنرل فیض جو ہے یہ ملک کے ساتھ ایک نہایت ہی بھیانک کھیل جو ہے وہ کھیلتے رہے، جس کا ڈائریکٹ بینیفیشری جو تھا جنرل فیض خود بھی تھا اور اس کا بینیفیشری جو تھا عمران خان تھا. پاکستان کے دشمنوں کا احتساب کیا جائے گا. جو لوگ اپنے اقتدار کے لیے، اپنی طاقت کے لیے، اپنے عہدوں کے لیے ملک کو داؤ پہ لگا دیتے ہیں، وہ پاکستانی نہیں ہے. میں پھر آپ کو کہوں گا مغربی سرحد کے اوپر جو کچھ ہو رہا ہے یہ ہندوستان کی طرف سے ہو رہا ہے. اور آج بھی عمران خان کی ایک جگہ حکومت ہے، وہ بار بار کہتے ہیں ان سے مذاکرات کرو. ان کے ہاتھوں سے لہو ٹپک رہا ہے ہمارے جوانوں کا اور یہ کہتے ہیں ان سے مذاکرات کرو. یہ سارے ان کو بتا دیتے ہیں. ہمارے صفوں میں بھی، ہماری بیوروکریسی میں، ہماری سیاست میں لوگ چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں ایسے جو کل پرزے تھے اس ساری سازش کے، اور یہ ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے. چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی کا کہنا ہے کہ بلاول بھٹو نے کہا ہے کہ جن صوبوں پر اتفاق رائے ہے وہ بننے چاہیے. خطے کی محرومیاں دور کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، جنوبی پنجاب کو صوبہ بنا دیا جائے. سابق ISI چیف فیض حمید کو سزا کے حوالے سے کہا بڑوں کو سزا ملے گی تو کریڈیبلٹی بنے گی. پہلے یہ کہا جاتا تھا چھوٹوں کو سزا ملتی ہے. فیض حمید کو سزا ملنے سے احتساب کی کریڈیبلٹی بڑھے گی. گڑھ کے لیے سب سے زیادہ بلاول صاحب سوچ رہے ہیں اور انہوں نے کہہ دیا ہے کہ جن صوبوں پہ اتفاق رائے ہے کہ جو کہ میں نے اتفاق رائے بنائی تھی جب میں وزیر اعظم تھا جنوبی پنجاب کا، تو انہوں نے کہا کہ ان پہ پہلے عمل ہونا چاہیے. پہلے یہ کہا جاتا تھا چھوٹوں کو سزا ملتی، تو جب بڑوں کو ملے گی، ہمیں تو ملتی تو ہم تو چھوٹوں میں ہیں، ہم نے بھی جیل میں بہت ساری کاٹی ہیں. تو مگر اس سے ہے کہ احتساب کا کریڈیبلٹی بڑھے. ہم نے بہت میگا پروجیکٹس دیے تھے، ابھی بھی آر ناٹ پارٹ آف دا گورنمنٹ. ہم ان پہ اتحادی ضرور ہیں مگر ہم حکومت کا حصہ نہیں ہیں، نہ ہم ان کے وزیر ہیں نہ مشیر ہیں، اور ان کی اپنی ثوابدید ہے کہ وہ کس علاقے میں کیا ترقی کرتے ہیں. 35ویں نیشنل گیمز اختتام پذیر ایونٹ کا اختتام رنگا رنگ اختتامی تقریب سے ہوا. آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ بھی تقریب میں شریک ہوئے. آرمی کی ٹیم نے ایونٹ میں پہلی پوزیشن حاصل کی. 35ویں نیشنل گیمز کی رنگا رنگ اختتامی تقریب نیشنل اسٹیڈیم کراچی میں ہوئی. آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی بطور مہمان خصوصی شرکت. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو اور وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ بھی تقریب میں شریک ہوئے. تقریب کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا جس کے بعد قومی ترانہ پڑھا گیا. بلاول بھٹو نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو سندھی ٹوپی اور اجرک کا تحفہ دیا. یہ سندھی ٹوپی اور ہماری اجرک ہمارا اثاثہ، دنیا میں ہماری پہچان، ہمارا ہمبل طریقہ دنیا تک یہ پیغام پہنچانے کا کہ پاکستان از اوپن اینڈ سندھ از انکلوسو. آپ سب کی بھرپور تالیوں میں مہمان خصوصی کو اجرک اور سندھی ٹوپی کا تحفہ دیا جا رہا ہے، اور یہ یادگاری شیلڈ جو اس لمحے کی 35ویں نیشنل گیمز کی آپ سب کو اور انہیں یاد دلائے گی. 50 میٹر فری سٹائل اور بریسٹ اسٹروک تیراکی میں قومی ریکارڈ پر حمزہ آصف کو ٹرافی دی گئی. مارچ پاسٹ میں بہترین ٹرن آؤٹ کی ٹرافی پاکستان پولیس کو دی گئی. پاکستان پولیس پاکستان کے محافظ، ایک دفعہ پھر ان سب کے لیے پاکستان زندہ باد. صوبوں کی بنیاد پر بہترین کارکردگی کی ٹرافی پنجاب کے نام رہی. فیئر پلے ٹرافی صوبہ سندھ کو دی گئی. تیسری پوزیشن حاصل کرنے پر پاکستان نیوی کو پریزیڈنٹ پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن ٹرافی سے نوازا گیا. تیسری اوور آل پوزیشن اپنے نام کرنے والا یہ یونٹ دی کمپیٹنگ یونٹ آف پاکستان نیوی. پاکستان کی وابڈا کو رنر اپ ٹیم کی ٹرافی دی گئی. نیشنل گیمز کی فاتح پاکستان آرمی کو پہلی پوزیشن حاصل کرنے پر قائد اعظم ٹرافی سے نوازا گیا. اپنے نام کی ہے قائد اعظم ٹرافی پاکستان آرمی نے. آرمی کی ٹیم نے ایونٹ میں سب سے زیادہ 348 میڈلز حاصل کیے. آرمی چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے 35ویں نیشنل گیمز کے اختتام کا اعلان کیا. I declared 35th National Games 2025 closed. 36ویں نیشنل گیمز کی میزبانی پنجاب اولمپک ایسوسی ایشن کے سپورٹ کر دی گئی.